यूट्यूबर जो है ना वो लगता है उसके लिए पार्टी डिसिप्लिन नहीं होता, वो सिर्फ सपोर्टर है। वो कहता है कि हमने इमरान खान ਨੂੰ ਚੁੱਕਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ ਚੁੱਕਦੇ ਰਹਿਣਾ, लेकिन वो जितना चुकते हैं ना कोई एक हादसा होता है उतना इमरान गिरता है। अब ये जो यूट्यूबर जिसने कहा था कि जी 3 अहम शख्सियात ने मुझे बताया, 3 अहम शख्सियात जो थे ना, जिन्होंने बताया कि एक गेटकीपर था, एक खानसामा था, के रहलत फरमा गए हैं। अब उससे को पूछा जाए कि भाईजान जिससे एक लॉन्ड्री वाला था जिससे जो कपड़े बस मैं बता रहा हूँ ना कि 3 अहम तरीन शख्सियात थी ये। अब उससे पूछा जाए कि यार ये जो बहनें जिस इमरान को मिल रही थी, क्या ये जली फेक इमरान है, क्या ये डुप्लीकेट है, रेप्लिका है, AI से बना हुआ या AI से जनरेटेड चीज़ है। और फिर उस इमरान खान को जिसको हॉस्पिटल लेके गए शिफा की बजाय चाहे पिम्स लेके गए, वो क्या जली इमरान था? सही बात है। पुराने ज़माने में जो भूत होते थे ना फिल्मों के अंदर, उनको टच करके या उनको चक मार के चेक करते थे, चीख मारता नहीं मारता। अब यहाँ पे जो मसला है ना वैसे इस्तार साहब, वो ये है कि गवर्नमेंट तो लूज़र है इस सारे मामले के अंदर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बेतहाशा लूज़र है जी। बस देखिए, मैं फिर ये कहता हूँ कि सर गवर्नमेंट अगर पिम्स लेके जाना चाहती थी ना, ये कह देते ले जाएंगे, कोई मसला नहीं। गवर्नमेंट के पास देखे ग्राउंड ख़त्म हो जाता, गवर्नमेंट के पास ले जाते पिम्स, चले जाते वहाँ पे चेक करवाते और उसके बाद ये कोर्ट चले जाते कि जनाब ये देखें आपका आर्डर था लेकिन ये पिम्स ले गए सारे। तो अब देखें यहाँ पे इनकी अदालत के अंदर कितनी अच्छी पोजीशन होती। डॉक्टर उज़मा जो मुर्शद इमरान खान की बहन है, डॉक्टर भी है, तो वो उसने कैसे कहा है बड़ा, उसने उसके अंदाज ऐसे 120 और अब जिस अंदाज में उसने कहा है ना, ब्लड प्रेशर, वो मुर्शदी भला क्या कहते हैं कि हमें एक्सपोज तो हमारी अपनी बहना ने कर दिया कि ये अगर आपने बताना भी है, किस तरह बता सकते हैं आप कि यार ठीक है ज़्यादा मसला ख़राब नहीं है, ऐसे भी बता सकते हैं। आपने जो ऐसे करके कहा कि फिट हैं, वो ऐसे लगा कि आपके जितने दावे थे वो तो सारे बेसलेस थे, सारे झूठे दावे थे कि वो अंदर उसके साथ ये हो रहा है, उसकी तबीयत इस तरह है, टांग उसकी, कान उसके, आंखें उसकी, ज़ुबान उसकी, नाक उसका, माथा उसका, बाल उसके, कौन सी चीज़ है जो उन्होंने नहीं कहा कि उसकी। तो गवर्नमेंट वैसे मेरा ख्याल है फ़ायदे में रही है इस मामले में। मॉरली तो ज़ाहिर है गवर्नमेंट वीकर हुई है, लेकिन वो जो एक नैरेटिव क्रिएट करने में कामयाब होगी कि इमरान खान साहब फिट हैं और ये बिला वजह कह रहे थे कि मेरे ख्याल में एक ऐसी चीज़ है और जिसके ऊपर दोबारा PTI जो है ना उस तरीके से। मुझे वैसे नहीं लगता कि ये डील और डील का मामला जो है ना दोबारा चल सकेगा वैसे, क्योंकि पहले ये आप समझते हैं कि इसमें कुछ था सर, सेटलमेंट थी। मैं वैसे आज भी कन्विंस हो आप? मैं कन्विंस हूँ। उसकी वजह मैं आपको बहुत बड़े दलील मैं देता हूँ कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केस गया, ठीक है, तो जो रिपोर्ट मेडिकल रिपोर्ट आई थी उसके अंदर ये लिखा हुआ था कि शदीद डिप्रेशन है, शदीद एंग्जाइटी है, ब्लड प्रेशर का मसला है। जब आप रिपोर्ट देखते हैं ना पता लगता है कि इमरान खान शदीद बीमार है। गवर्नमेंट अगर ना चाहती तो ये रिपोर्ट नहीं आ सकती थी, एक चीज़। दूसरी ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अटार्नी जनरल ने बोलना था तो वो नहीं, एडिशनल अटार्नी जनरल आए और उन्होंने आर्गूमेंट ही नहीं किया, खामोश रहे। वहाँ पे वो रफा डाल सकते थे कि हमें नोटिस दें, हमने चेक करना है, गवर्नमेंट से पूछना है, और ये मामला 1-2 दिन तक लिंगर ऑन हो सकता था। उन्होंने मौका दिया और उसके बाद ये फैसला आ गया। तो उससे पहले हवाएं बदलती हुई नज़र आ रही थी बहुत सारी जगहों पे। मोहसिन नकवी साहब के साथ मुलाकात हुई, सुहेल अफरीदी साहब की, और ऑब्वियस ओपन मुलाकात है, और वो मुलाकात जो है ना उसके रिज़ल्ट फिर ये कहा जाता है कि जनाब गौहर खान साहब की मुलाकातें हुई बहुत सारी जगहों पे। फिर उनकी बहनें जो थी उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया था कि अगर हमें मुलाकात हो तो हम मीडिया में जाके बात नहीं करेंगे। तो अचानक उन्होंने यू टर्न ले लिया। तो बहुत सारी चीज़ें, और ये 15-20 दिन चल रही थी चीज़ें सारी। अपना मोहसिन नकवी और सुहेल आफरीदी के दरमियान जो गुफ्तगू मुलाकात हुई, तो वो बहुत सारे हमारे सोशल मीडिया को तो कोई नहीं आप पकड़ सकते ना, वो अपना लगा होता है। वो सर एपेक्स कमेटी के चेयरमैन है ना, वो क्या कह रहे हैं, वो एक चीज़ किसी ने मुझे भेजी कि वो काने सुहेल अफरीदी पर आकी कह रहे कि पाजी इमरान खान नूं तुसी शिफा नहीं लैके जाना, तुसी पिम्स लै जाना। आप पंजाबी कह रहे थे। अब देखें कि ये किस तरह के सोशल मीडिया में कोई भी चीज़ आपकी मेरी चीज़ इस अंदाज में पेश की जा सकती है, तो वो उसका एक मजाक का रूप भी डाल लेते हैं। अच्छा, वो ना बहुत सारे लोग हैं ना वो ये कहते हैं जी कि इमरान खान साहब जो है ना उनकी जान को ख़तरा है। मैंने कहा बिल्कुल ख़तरा नहीं है। इमरान खान साहब एक डेटरेंस है, एक डेटरेंस है, वो एक न्यूक्लियर बम है। जब न्यूक्लियर बम एक डेटरेंस होता है ना सर, कि आप उसे चला नहीं सकते, आप सिर्फ उसे दिखा सकते हैं। तो इमरान खान साहब एक दिखाने वाला डेटरेंस है कि जब तक वो है गवर्नमेंट जो है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक और आपको बात बता दूं, मैं पूरे वसूख से कह सकता हूं, रहेगा उस दिन तो ये मामला मैं पूरे वसूख से कह सकता हूं अपने मुशाहिदे की बुनियाद पे
خدا کی قسم آپ جا کے نون لیگ سے یا جو حکومت میں ان سے بات کریں کہ یار اس کی عمران خان کی جان کو خطرہ ہے تو وہ زیادہ گھبراتا ہے. اگر آپ پی ٹی آئی والوں کے پاس جا کے کہیں نا کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے تو وہ کیا کہے گا ہم پہلے ہی کہہ رہے تھے واقعی اسے مار دیں گے پھانسی چڑھا دیں گے. یہ عجیب سی بات میں نے دیکھی ہے دونوں طرف عجیب سی ٹینڈنسی. اچھا اس کے اندر نا کل ایک اور واقعہ جو ہے نا بڑا دلچسپ ہوا وہ یہ ہے کہ مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب نے اپنے گھر پہ کھانا دیا ہوا تھا, اپوزیشن وہاں پہ پہنچ گئی, بلایا گیا, پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ گئی, محمود خان اچکزئی صاحب وہاں پہ گئے اور ایک گرینڈ الائنس انہوں نے کریٹ کر لیا اپوزیشن کا. اب یہاں پہ ایک بڑا سوال یہ ہے کہ اس کو لیڈ کون کرے گا, کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کریں؟ اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کریں گے تو وہ پاکستان تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے چلے گی جس کو ہمیشہ عمران خان صاحب نے ان کو عجیب و غریب ناموں سے پکارا اور ہمیشہ سٹیج پہ کھڑے ہو کے ان کی بےعزتی کی. وہ نام ہم نہیں اور اس کے بعد نہیں مناسب نہیں, مولانا معزز آدمی. اچھا وہ نام جو تھا نا عمران خان کر سکتے ہیں لیکن ہاں مولانا 2014 الرحمان صاحب کا احترام. 2014 کا جو دھرنا تھا نا, میں اسلام آباد میں ہوتا تھا, ایک ٹی وی چینل کا اینکر تھا, میں جاتا تھا. وہ جس نام سے عمران خان ہر جگہ پہ گیا, وہ بلا کیا تھا سب سے پاپولر سلوگن اس وقت دھرنے میں, پی ٹی آئی کے دھرنے میں سب سے پاپولر سلوگن تھا عمران خان آتا تھا, وہ شروع ہوتا تھا آصف علی زرداری, نواز شریف, نیچے سے آوازیں آنی شروع ہوئی کہ مولانا فضل محمود خان اچکزئی صاحب کی بھی بڑی جی ان کا جو چادر ہے نا اس کا بھی مذاق اڑایا گیا سارا. اور وہ ہے پھر مولانا فضل الرحمان صاحب جو عمران خان صاحب کے بارے میں خیالات ہوتے تھے وہ بھی وہ پتہ نہیں کہاں کا جاسوس کہتے ہیں, ان کو اسرائیلیوں کا جاسوس کہتے ہیں اوپنلی. ایک اور بات کی وہ بھی میں اس کا ذکر نہیں کروں گا, مولانا راشد سومرو ہے جو جنرل سیکرٹری ہے سندھ کا, اس نے 2022-23 میں ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اتنی غلیظ زبان استعمال کی تھی عمران خان کی والدہ اور عمران خان کے والد. آپ اندازہ کریں کہ یہ ایک دوسرے کے بارے میں کیا کچھ کہتے رہے, ایسی زبان خدا کی. اس وقت میں نے ٹویٹ کٹھے کیے تھے کہ جو مخالف ترین تھے نا عمران خان کے انہوں نے بھی کنڈیم کیا تھا. سیاست کی مجبوریاں دیکھیں آپ, پھر وہیں پہ جانا پڑتا ہے اس مولانا. بلکہ پچھلی مرتبہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ہونی شروع ہوئی نا تو پاکستان تحریک انصاف مولانا کے پیچھے نماز تک پڑھنے پہ مجبور ہو گئی تھی. وضو کر کے آتے تھے اور پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے, اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے نا روز نماز پڑھا کے ان کا کام بھی نہیں کیا تھا. اور آپ یہ دیکھیں کہ سیاست ایک عام بندے کی نظر میں ایک اس طرح کی چیز ہے کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو بدنام کرنا, ذلیل و خوار کرنا اور تنزلی کی طرف جانا تو سیاست جوائن کر لیں. کیوں سیاست یہ کام کراتی ہے کہ ایک دوسرے کو اس طرح سے بلانے والے لوگ آج ایک دوسرے کو گلے ملنے. کیچڑ ہوتا ہے جہاں سے گزرنا پڑتا ہے ان تمام سیاستدانوں کو, گزر جاتے ہیں پاکستانی سیاستدان جب وہاں سے گزر جاتے ہیں وائٹ ویزل کی طرح, تو ان کو یہ چاہیے کہ اس جگہ سے بھی گزر جائیں تاکہ کم از کم آپ کی جان بچے, باہر آئیں سیاست کر سکیں. نہیں پاکستانی سیاسی جماعت ہو, پاکستان کا سیاستدان وہاں سے نہیں گزرے گا. میں بتا رہا ہوں آپ کو, ان کو پڑی ہوتی ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اپنے مخالف کو مخالفت کے ساتھ کرنی, کون سی زبان استعمال کرنی ہے, کون سا لب و لہجہ رکھنا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا پوری دنیا میں نا سار صاحب جو سیاست ہوتی ہے نا وہ ڈیولپمنٹ پہ ہوتی ہے. مثلا ایک سیاستدان آ کے اپنا پورا ایجنڈا دیتا ہے کہ میں اگر اقتدار میں آ گیا تو میں یہ کروں گا. پاکستان کے اندر ایجنڈا نہیں دیا جاتا, اور کسی پارٹی کا جو لیڈر ہے اسے کہنا آپ اپنی پارٹی کا منشور بتا دیں, وہ لیڈر مشہور نہیں بتا سکتے. یہاں پہ سیاست کی جاتی ہے دوسروں کے اوپر کیچڑ اچھال کہ وہ دیکھیں جنہوں نے کیا. اچھا یہ دوسروں وہ دیکھو یہ کیا کرتے ہیں. دوسروں پہ کیچڑ اچھالنا لوگوں کو بھی پسند ہے. اگر نون لیگ پی ٹی آئی پہ کیچڑ اچھالتی ہے تو نون لیگ کے جو سپورٹر ہیں ان کو پسند آئے گا. اگر پی ٹی آئی نون لیگ پہ کیچڑ اچھالتی ہے تو پی ٹی آئی کے سپورٹر کو پسند آئے گا. دونوں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ آپ کس چیز کو پروموٹ کر رہے ہو. وہ کہتے ہیں نا, یہ کہتے ہیں یار تیرا والد چور سی, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤੇ ਹੈ ਸੀ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਨੱਕ ਵੇਖ ਕਿੱਡੀ ਮੋਟੀ ਇਸ ਟਾਈਪ ਕੀ ਹੋਤੀ ਹੈ.